बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुरासी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त लाल मस्जिद इंतज़ामिया और हुकूमत के दरमियान जो इंतहाई गंभीर सूरत हाल चल रही है, अगर ये सूरत हाल आने वाले कुछ दिनों तक जूं की तू रही तो फिर मुल्क में एक अनारकी पैदा हो सकती है, अंदरूनी खलफशार पैदा हो सकता है और मुल्क एक मरतबा फिर सिविल वार की तरफ भी जा सकता है। लेकिन इसके पीछे वजूहात क्या हैं, मुहर्रिकात क्या हैं, आखिर ये नौबत आई क्यों, ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। इस वक्त तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा ये कह रहे हैं कि जो हुकूमत हटकंडे इस्तेमाल कर रही है, जो तरीक़ाकार इस्तेमाल कर रही है, ये तरीका दुरुस्त नहीं है। आज बाद अनासर दोबारा लाल मस्जिद को और मुक्तदर हलकों को स्टेज पे लाना चाहते हैं कि वो सानहा एक मर्तबा फिर रूनुमा हो। लेकिन हुकूमत क्या करना चाहती है, हुकूमत के मुतालबात क्या हैं और इसके साथ फिर लाल मस्जिद इंतज़ामिया के क्या मुतालबात हैं, गिरफ्तारियाँ क्यों हुई हैं, ये सारी तफसील मैं आपके सामने रखता हूँ। नाज़रीन, 2007 के अंदर ये नुस्खा इस्तेमाल किया गया था मुशर्रफ दौर में। मुशर्रफ ने बाकायदा तौर पर यह नुस्खा इस्तेमाल किया और ताकत का इस्तेमाल किया। उस वक्त भी उलमा इकराम ने यह कहा कि इस चीज़ का हल ताकत नहीं है, मुज़ाकरात की टेबल के ऊपर इसका इस्तेमाल किया जाए और जो इसका हल निकलता है वो निकाला जाए। लाल मस्जिद इंतज़ामिया ऑन द रिकॉर्ड चीज़ें मौजूद हैं, उन्होंने ये कहा कि हम मुज़ाकरात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मुज़ाकरात चल रहे थे और मुज़ाकरात चलते हुए वो बंद करा दिए गए। ताकत का इस्तेमाल किया गया जिससे जानी तौर पर भी नुकसान हुआ, पैसों का भी नुकसान हुआ और पाकिस्तान की एक इंटरनेशनली तौर पर बदनामी भी हुई, लेकिन उसका हासिल वसूल कुछ भी नहीं हुआ। बहरहाल उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा हुक्म दिया कि जामिया हफ्सा जो कि मुत्तसिल है लाल मस्जिद के साथ, इसको दोबारा तामीर किया जाए, क्योंकि उस ऑपरेशन के दौरान 2007 में किया गया था मुशर्रफ की जानिब से, उसमें गिरा दिया गया था। न सिर्फ जामिया हफ्सा को गिराया गया था बल्कि लाल मस्जिद के भी एक कह लीजिए कि खुदा न खास्ता टुकड़े टुकड़े कर दिए गए थे। ये इतने सुराख थे बेशुमार जिसको गिना नहीं जा सकता था। पर सुप्रीम कोर्ट ने दोबारा हुक्म दिया। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऊपर लाल मस्जिद भी दोबारा तामीर हुई और इसके साथ फिर जो जामिया हफ्सा है जो मुत्तसिल है लाल मस्जिद के साथ, उसको भी दोबारा तामीर किया गया। लेकिन अभी तक वो अपने आखिरी मराहल में है, कुछ चीज़ें अभी तक भी उनकी रहती हैं, अभी वो तामीर भी कर रहे थे। लेकिन इससे पहले आपको ये भी बता दूं, आज से तकरीबन 10 दिन पहले उम्मे हसान साहिबा जो प्रिंसिपल साहिबा हैं जामिया हफ्सा की, उनको गिरफ्तार किया गया 9 तलबात समेत और 100 अफराद के ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया। और इससे पहले गाजी अब्दुल रशीद के बेटे और मौलाना अब्दुल अजीज के दामाद को भी गिरफ्तार किया जा चुका था। यानी जब मुख्तलिफ गिरफ्तारियां हुई तो उन गिरफ्तारियों के नतीजे में, खुसूसन जब उम्मे हसान साहिबा गिरफ्तार हुई, तो उसके बाद फिर लाल मस्जिद इंतज़ामिया, उनकी तालिबात और उनके तालिब इल्म बाहर निकले, रोड के ऊपर आए, उन्होंने बैनर उठाए हुए थे कि उम्मे हसान को रिहा किया जाए। तो बहरहाल उसके बाद फिर एक दौर जो है वो मुज़ाकरात का शुरू हुआ, एक लफ्ज़ी कलामी आप कह सकते हैं मुज़ाकरात। बहरहाल हुकूमत ने जो एक बयानिया लिखा है वो आपके सामने मैं रख देता हूँ और उसके बाद फिर लाल मस्जिद इंतज़ामिया के क्या मुतालबात हैं वो भी मैं आपके सामने रखूँगा। इसके अंदर लिखा गया कि आज मोरखा 3 मार्च 2025 सेक्रेटरी मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर हुकूमत पाकिस्तान की सरबराही में एक मुज़ाकराती इजलास मुनक्किद किया गया, जिसमें हुकूमत की तरफ से चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस इस्लामाबाद, डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद, हल्का NA 47 इस्लामाबाद के MLA अंजुम अकील, ये मेरे ख्याल में 46 के हैं, 47 में थे तारिक फजल चौधरी और शुएब शाहीन थे। बहरहाल और इसके बाद फिर जय्यद उलमा इकराम लाल मस्जिद इंतज़ामिया ने शिरकत की। बाद तवील मुशावरत, मुज़ाकरात, मुआहदा हाजा माबीन फ़रीक़ैन मौलाना अब्दुल अजीज़ वल्द मौलाना अब्दुल्ला खान और ज़िलाई इंतज़ामिया इस्लामाबाद तय पाया है, जिस पर दर्ज झेल शराइत पर दोनों फ़रीक़ैन की इत्तफ़ाक़ राय से ये दस्तावेज़ात और मुआहदा तय पाया, जिसकी पाबंदी फ़रीक़ैन पर लाज़िम है। अच्छा, ये जो मुतालबात रख रहे हैं ये हुकूमत के हैं, इसके ऊपर मौलाना अब्दुल अजीज साहब ने या फिर लाल मस्जिद इंतज़ामिया ने दस्तखत नहीं किए। उन्हें ये कहा कि आपके ये मुतालबात हमें कबूल नहीं हैं। बहरहाल उनके क्या मुतालबात थे आपके सामने आ जाते हैं। नंबर 1 ये कि लाल मस्जिद इंतज़ामिया लाल मस्जिद से मुल्हिका ज़ेर तामीर इमारत 2 मेहराबों की हद तक ज़ेर तामीर इमारत को आज खुद गिराएगी। इसके साथ मुल्हिका गेट,
یا چار دیواری کو بھی گرا کر مسجد کی متعین کردہ حد کے ساتھ دیوار تعمیر کی گئی۔ باقی زیر تعمیر عمارت کے بارے میں بعد ازاں عید الفطر دوبارہ مشاورت کی جائے گی، یعنی جو مسجد تعمیر ہو چکی ہے اس کے اوپر بھی مشاورت کی جائے گی، لیکن جو بھی تعمیر ہو رہی ہے اس کو گرا دیا جائے۔ تب تک کسی بھی قسم کی مزید تعمیرات پر مکمل پابندی ہوگی، خلاف ورزی کی صورت میں قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ یہ کہ لال مسجد انتظامیہ نے یہ تسلیم کیا ہے کہ تمام حکومتی یا عوامی ادارے یا سرکاری ملازمین یا عوام پر کسی بھی قسم کے دباؤ، طاقت یا اثر و رسوخ غیر قانونی استعمال نہ کیا جائے گا، اور اس کے نتیجے میں پیش آنے والے تمام نجی سماجی نتائج اور وغیرہ فوری طور پر روکے جائیں گے، اور اخلاقی پیرا داری نہ کی جائے گی اور نہ ہی قانون کو ہاتھ میں لیا جائے گا۔ حسان کی طرف سے حکومتی اور ادارہ جاتی معاملات میں عمل دخل کرنے کی قطعاً کوئی گنجائش نہیں ہے، اور ایسے کسی بھی معاملات میں دخل ہونے میں متعلقہ افراد کے خلاف ضلعی انتظامیہ کی طرف سے قانونی کارروائی فوری طور پر عمل میں لائی جائے گی۔ تیسرے نمبر پر وہ لکھتے ہیں کہ یہ کہ ریاست پاکستان یا افواج پاکستان کے خلاف نفرت انگیز تقاریر کرنا قانوناً جرم ہے، جس کی اجازت کسی صورت نہ ہے، اور اس مقصد کے حصول کے لیے پرنٹ میڈیا اور سوشل میڈیا کا استعمال قانوناً جرم ہے، حتیٰ کہ اس قسم کے تمام عوامل اور حرکات بشمول جرم اور دہشت گردی پر اکسانے، مذہبی یا فرقہ وارانہ منافرت پھیلانے پر حسب ضابطہ قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ چوتھے نمبر پر لکھتے ہیں کہ فریقین لال مسجد کے مسئلے کے مستقل حل کے لیے بعد ازاں عید الفطر دوبارہ مشاورات و مذاکرات کے بعد ایک معاہدہ کریں گے، جس کے لیے حسان کی قانونی رہائی کی یقینی بنایا جائے گا۔ اس کے بعد ہوگا۔ اس کے بعد آگے لکھتے ہیں کہ فریقین اس امر پر اتفاق کیا گیا ہے کہ قانون کی حکمرانی کو برقرار رکھنے کے لیے درج کردہ شرائط پر غیر مشروط طور پر عمل کیا جائے گا، تاکہ شہر میں پرامن سماجی زندگی اور نظم و ضبط قائم رکھنے کو یقینی بنایا جائے۔ اور اس کے بعد پھر آگے وہ یعنی مولانا عبدالعزیز اور اس کے دستخط ہونے تھے، حسان صاحبہ کے دستخط ہونے تھے، جبکہ دوسری جانب حکومت پنجاب کے جو ڈپٹی کمشنر اسلام آباد ہیں ان کے دستخط ہونے تھے، اور انجم عقیل خان صاحب جو MLA ہیں فارم 47 والے، ان کے بھی دستخط ہونے تھے۔ یہ مطالبات تھے حکومت کے۔ اس سے واضح طور پر یہی ہمیں لگا ہے کہ جو زیر تعمیر عمارت ہے یعنی جامعہ حفصہ کو گرا دیا جائے، اور اس کے بعد پھر عید کے بعد دوبارہ ہم بیٹھیں گے اور پھر ہم طے کریں گے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، اور عید کے بعد حسان کی رہائی بھی ہوگی۔ تو حکومت یہ چاہ رہی ہے، یعنی اگر واضح طور پر اگر دیکھا جائے تو اس میں کوئی سنجیدہ ہمیں حکومت نظر نہیں آ رہی۔ بہرحال اس کے ساتھ جبکہ دوسری جانب جو مطالبات جامعہ حفصہ یا پھر لال مسجد انتظامیہ کے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ حسان صاحبہ کو گرفتار ایک تو جامعہ حفصہ کی تعمیر ہونے کی وجہ سے کیا گیا ہے، دوسرا یہ مطالبہ رکھا گیا ہے حکومت کی جانب سے کہ جو آپ بیانات دیتے ہیں اسپیکر کے اوپر کہ ناچ گانا نہیں ہونا چاہیے، اسلامی شریعت کا نفاذ ہونا چاہیے، ان تمام تر الفاظ سے آپ پرہیز کریں گے۔ میں آپ کے سامنے ایک ویڈیو رکھتا ہوں جس کے اندر یہ میرے خیال میں الائٹ اسکول کے ایک ویڈیو ہے، اوپر قرآن مجید کی ایک آیت لکھی ہوئی ہے، اس کا ترجمہ بھی لکھا ہوا ہے، لیکن نیچے ایک بچی ڈانس کر رہی ہے۔ حکومت یہ چاہتی ہے کہ اس قسم کے معاملات ہونے چاہیے، اس کے اوپر کوئی ڈسکس نہ کیا جائے۔ یہ پہلے ویڈیو دیکھیں، اس کے بعد پھر ہم آگے چلتے ہیں۔ ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی، اس ویڈیو کی بنیاد کے اوپر بھی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حکومت کیا چاہتی ہے اور لال مسجد انتظامیہ کیا چاہتی ہے۔ اور اس کے ساتھ پھر علامہ ہشام ملئی ظہیر جمعیت اہل حدیث کے سربراہ ہیں، انہوں نے بھی اپنا ایک پیغام چھوٹا سا دیا ہے حکومت کو کہ ملک انارکی کی طرف جا سکتا ہے، ایک بڑا طبقہ ان کے ساتھ موجود ہے اور ان کے مطالبات بھی لیگر ہیں۔ خواہ مخواہ حکومت وہاں پہ گھسنے کی کوشش کر رہی ہے، سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی ان کے حق میں موجود ہے، جبکہ وہ لوگ آپ کو نہیں چھیڑ رہے تو پھر آپ ان کو کیوں چھیڑ رہے ہیں؟ تو یعنی تمام مکاتب فکر جو علماء کرام ہیں وہ بھی اس چیز پر متفق ہیں کہ معاملات مذاکرات کی ٹیبل کے اوپر حل ہونے چاہیے، نہ کہ آپ نے 2007 کے اندر جو آپریشن کیا تھا آپ دوبارہ اسی چیز کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ بڑی مشکل سے ملک ایک مرتبہ انارکی سے نکلا اور دوبارہ آپ اسی صورتحال کے اندر ملک کو دھکیلنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ معاملات اب چل رہے ہیں لال مسجد انتظامیہ اور حکومت کے درمیان۔ ہماری دعا ہے کہ آنے والے کچھ دنوں میں یہ معاملات اور یہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں۔ بہرحال اس کیس کے اندر جو ڈیولپمنٹ سامنے آئے گی ضرور میں آپ کے سامنے شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔